मैं अभी बिहार के एकमात्र सरकारी मदरसा इस्लामिया शम्स उल हुदा के पास हूँ। ये मदरसा पटना में है और इसकी स्थापना 1912 में हुई थी, लेकिन आज इसके वजूद पर ख़तरा मंडलाने लगा है। आइए जानते हैं इसकी पूरी कहानी। बिहार की राजधानी पटना के अशोक राजपथ पर इस मदरसे को जस्टिस नूरुल हुदा ने अपने वालिद मौलवी शम्सुल हुदा के नाम पर कायम किया था। मदरसा इस्लामिया शम्सुल हुदा की स्थापना का उद्देश्य भविष्य में ऐसी पीढ़ी तैयार करना था जो धार्मिक और आधुनिक दोनों तरह की शिक्षा में एक्सीलेंस रखती हो। इसी के तहत जूनियर सेक्शन में क्लास 1 से लेकर फौकानिया यानी मैट्रिक लेवल तक की पढ़ाई शुरू की गई। वहीं सीनियर सेक्शन में मौलवी से लेकर फाजिल यानी इंटर से लेकर एमए तक की शिक्षा आरंभ की गई। पाठ्यक्रम में अंग्रेजी, हिंदी, गणित, विज्ञान से लेकर अरबी अदब, फ़िक़ह, तफसीर, उसूल, मंतक और फ़लसफ़ा को शामिल किया गया। यहाँ के विद्यार्थी जहाँ एक तरफ IAS, IPS, IRS, BDO और DSP बने, वहीं बेहतरीन शिक्षक, प्रोफेसर और मशहूर आलिम दीन भी हुए। लेकिन धीरे धीरे इस मदरसे का पतन होने लगा। आज बिहार के इस एकमात्र सरकारी और शिक्षा विभाग के अंतर्गत काम करने वाले मदरसे के सामने कई चुनौतियां हैं। जूनियर और सीनियर सेक्शन मिलाकर टीचर के कुल 21 पोस्ट सैंक्शन हैं, लेकिन 18 पोस्ट खाली हैं। प्रिंसिपल समेत सिर्फ 3 शिक्षक ही कार्यरत हैं। बरसों से शिक्षक की नियुक्ति नहीं हो रही है। नॉन टीचिंग स्टाफ के भी 7 पोस्ट खाली हैं। शिक्षक नहीं होने की वजह से जूनियर सेक्शन में एडमिशन बंद कर दिया गया। सीनियर सेक्शन में भी पठन पाठन का सिलसिला जैसे तैसे ही चल रहा है। प्रिंसिपल मशहूद अहमद कादरी नदवी कहते हैं कि सरकार मदरसा पर तवज्जो नहीं दे रही है। मौजूदा दौर में तकरीबन 15-20 साल से जो सूरत हाल है असातिज़ा के रिटायर होने की, उसके ऊपर हुकूमत पूरे तौर पर तवज्जो नहीं दे पा रही है, जबकि हुकूमत के साथ बार बार गुफ्तगू भी हुई है और बारहा उनको खतूत भी यहाँ से इरसाल किए गए हैं। इस सिलसिले में मैंने गवर्निंग बॉडी की मीटिंग तलब करवाई थी और यहाँ के चेयरमैन पटना के कमिश्नर हुआ करते हैं, उनकी सदारत में हुई मीटिंग के बाद वो तजवीज़ जो बहाली के सिलसिले में थी वो भी महकमा एजुकेशन को रवाना कर दी गई। अभी फ़िलहाल जो दिक्कतें हमारे सामने हैं वो ये हैं कि हमारे जूनियर क्लासेस के तमाम असातिज़ा रिटायर हो चुके हैं। उसकी वजह यह है कि 1979 में बहाली होने के बाद फिर बाकायदा पब्लिश करके किसी तरह की कोई बहाली अमल में नहीं आई। जाहिर सी बात है कि 1979 से बहाल शुदा असातिज़ा के रिटायरमेंट का वक्त आ गया और वो अपने अपने वक्त के ऊपर रिटायर होते रहे। मैंने बारहा इस सिलसिले में हुकूमत को मुतवज्जा भी कराया है और डायरेक्टर से मिल करके दरख्वास्त भी अपनी लगाई है और हम उम्मीद करके बैठे हैं कि इंशाअल्लाह इमरोज़ फ़रदा के अंदर जिस तेज़ी के साथ एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर बहाली के सिलसिले में कार्रवाई चल रही है, उम्मीद है कि आइंदा चंद दिनों में या चंद महीनों के अंदर कोई वैकेंसी पब्लिश की जाएगी और यहाँ असातिज़ा की बहाली अमल में आ जाएगी। देखिए, पढ़ाई तो मुतासिर हो रही है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन किसी तरह से हम लोग कंबाइंड क्लास चला करके मामले को हल कर रहे हैं और बच्चों की हाज़िरी पूरी कर रहे हैं, उनके इम्तहानात की तैयारी करवा रहे हैं। इसलिए कि शोबे सीनियर के अंदर भी 9 पोस्ट है, जिसमें अभी 3 आदमी काम कर रहे हैं। शोबे सीनियर की सूरत हाल ये है कि एक प्रिंसिपल का पोस्ट है जो प्रमोशन से भरा जाता है, 2 मौलवी का पोस्ट है जो प्रमोशन से भरा जाता है और 6 असिस्टेंट मौलवी या असिस्टेंट टीचर का पोस्ट है। तो इस वक्त शोबे सीनियर के अंदर 3 असिस्टेंट मौलवी की जगह खाली हैं। उर्दू के सीनियर पत्रकार डॉक्टर रेहान गनी मदरसा की वर्तमान बदहाली के लिए उर्दू आबादी को दोषी ठहराते हैं। एक ज़माने में इसमें दर्स व तदरीस का मेयार बहुत बुलंद था, असातिज़ा भी बहुत ही आला पैमाने के होते थे जो बड़ी मेहनत से अपने शागिर्दों को तालीम देते थे। लेकिन हालात ने करवट बदली और सूरत हाल बदलती गई, असातिज़ा सुबुकदोश होते गए
اور تعداد ان کی کم ہوتی گئی، جس کی وجہ سے تعلیم پر بھی اثر پڑا، داخلے میں بھی کمی آتی گئی۔ جمہوری ملک میں، جمہوری حکومت میں کوئی بھی کام بہت آسانی سے نہیں ہوتا، اس کے لیے دباؤ بنانا پڑتا ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ ہمارا جو دباؤ دستہ ہے، دباؤ کی جو حالت ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ ہم جمہوری طور پر احتجاج بھی نہیں کرتے، بلکہ اور اس لیے احتجاج نہیں کرتے کہ ہم مسائل سے بے خبر ہیں۔ جہاں 21 اساتذہ تھے پرنسپل سمیت، وہاں جب 3 ہی اساتذہ رہ جائیں گے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ادارہ کیا بند نہیں ہو جائے گا۔ مدرسہ کے پورو چھاتر ڈاکٹر محمد عبد الواحد کہتے ہیں کہ اردو آبادی کو چاہیے کہ وہ سرکار پر دباؤ بنا کر رکھے۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہاں اساتذہ کی بحالی ہونی چاہیے اس کے اسٹرینتھ کے مطابق، تب طلباء پورے بہار سے آئیں گے اور ان کے اندر ایک رجحان اور ایک رغبت کا احساس ہوگا کہ اساتذہ ہمیں پڑھانے والے ہیں، عربی میں، فارسی میں، دینیات میں، الہیات میں اور اصول دین وغیرہ۔ فقہ پڑھانے کے لیے آج بہت کم لوگ یہاں ہیں، تفسیر کی تعلیم دینے والے بہت کم لوگ ہیں، لہذا اساتذہ کی بحالی کے لیے قوم کو بھی کوشش کرنی چاہیے اور حکومت وقت سے ہر 6 مہینے پر ایک وفد کے ساتھ ملنا چاہیے، ان کے کانوں میں یہ بات جانی چاہیے۔ شاید ہم اس میں بہت زیادہ کامیاب نہیں ہیں۔ میں تو یہاں کہوں گا کہ جو مدرسے کے فارغین کے لیے 10% حکومت وقت جو ریزرویشن دیا کرتی تھی، اس کو پھر سے بحال کیا جائے۔ مدرسہ شمس الہدیٰ کو ایک سنکٹ پٹنہ میٹرو سے بھی ہے۔ میٹرو والے مدرسہ کے پوروی حصے کی زمین کا ادھیگرہن کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے پرنسپل سے NOC کی مانگ کی ہے۔ پرنسپل کہتے ہیں کہ زمین بہار اسٹیٹ سنی وقف بورڈ سے رجسٹرڈ ہے، اس لیے NOC وقف بورڈ ہی دے گا۔ دیکھیے، مدرسہ اسلامیہ شمس الہدیٰ کی پوری زمین وقف بورڈ سے منسلک ہے اور بانی نے اس کو وقف کر رکھا ہے، لہٰذا میٹرو کے معاملے کے اندر وقف بورڈ ہی کو فیصلہ لینا ہے اور اسی کا فیصلہ صحیح مانا جائے گا۔ اس سلسلے میں میٹرو ڈپارٹمنٹ نے، میٹرو کے لوگوں نے نو آبجیکشن مانگا تھا، جس کو میں نے پٹنہ کمشنر کے سامنے رکھا گورننگ باڈی میں، اور یہ بات طے ہوئی کہ چونکہ اس کا معاملہ وقف بورڈ سے منسلک ہے زمین کا، اس لیے وقف بورڈ ہی کو روانہ کر دیا جائے۔ اس سلسلے میں وقف بورڈ کے CO یہاں تشریف لائے تھے، انہوں نے بھی جائزہ لیا۔ چیئرمین جناب محمد ارشاد اللہ صاحب بھی تشریف لائے تھے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اور میٹرو کے ساتھ، انہوں نے بھی جائزہ لیا۔ اب نو آبجیکشن دینا ہے بورڈ کو، جب سنی وقف بورڈ نو آبجیکشن دے دے گا تو معاملہ حل ہو جائے گا، اس میں مدرسہ کا کچھ نہیں۔ کتنی زمین چاہ رہے ہیں اور اس میں کیا اسٹرکچر اس سے متاثر ہوگا مدرسے کا؟ الحمدللہ جو ہم کو نقشہ دکھایا گیا ہے اس کے مطابق مدرسے کی کسی بھی بلڈنگ کا 1 انچ نہیں ٹوٹ رہا ہے اور نہ ہماری سڑک جا رہی ہے، بلکہ شروع کے جو حصے ہیں اس حصے میں سے تقریباً 3 کٹھے کے قریب وہ زمین ایکوائر کرنا چاہتے ہیں انٹری اور ایگزٹ کے لیے، لیکن اس سے اللہ کا فضل ہے کہ ہماری کسی بلڈنگ کے اوپر اثر نہیں پڑ رہا ہے، نہ چھترواس کے اوپر متاثر ہو رہے ہیں، نہ ہماری مین بلڈنگ متاثر ہو رہی ہے، نہ ہماری کوئی روڈ متاثر ہو رہی ہے۔ اس لیے ایک اطمینان ہے کہ اگر حکومت کی طرف سے یا وقف بورڈ کی طرف سے نو آبجیکشن ملتا ہے تو ہماری بلڈنگ وغیرہ محفوظ رہے گی۔ مدرسے کے وشال کیمپس میں بچے اور بڑے کرکٹ کھیلتے مل جائیں گے۔ ان کے بال نے کئی کھڑکیوں کے شیشے توڑ دیے ہیں اور دیوار کے پلاسٹر اکھاڑ دیے ہیں، لیکن انہیں روکنے ٹوکنے والا کوئی نہیں۔ مدرسہ اسلامیہ شمس الہدیٰ کے اس در و دیوار کو دھیان سے دیکھ لیجئے۔ بہت ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کی وہ صورت نہ ہو جو آج ہے۔ سرکار کی لاپرواہی، خاص طور سے ان اداروں کی سرد مہری دیکھنے کو مل رہی ہے جو یہاں کی حالت پر خاموش ہیں اور آواز بھی اٹھا رہے ہیں تو اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے۔
ہم امید کرتے ہیں کہ سرکار جلد ہی اپنی لاپرواہی پر دھیان دے گی اور کوئی قدم اٹھائے گی اس مدرسے کو بچانے کے لیے۔ کیمرہ پرسن شیش احمد کے ساتھ میں سید جاوید حسن، بہار لوک سنواد .net پٹنہ۔